बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकरामी, आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले फ़लस्तीन का अचानक से इसराइल पर शदीद किस्म का हमला करना, जिसमें आपने देखा होगा कि बहुत से लोग फ्लाई करके गए और जा कर के उन्होंने इसराइल में बेइंतहा तबाही मचाने की कोशिश की, जबकि वो इंतहा तबाही नहीं थी बल्कि लिमिटेड से लोगों को उन्होंने पकड़ा और अगवा करके ऐसी सेलिब्रिटीज़ को पकड़ा जिनको पकड़ने के बाद पूरी दुनिया में वावेला हो सकता था कि फ़लस्तीन ने बहुत बड़ा हमला जो है वो इसराइल पर कर दिया है। जबकि वो हमला हकीकत में क्या था, इस चीज़ से अब तक पूरी दुनिया के मुसलमानों को ख़ास करके पर्दे में रखा गया है और मुसलमानों ने भी सिर्फ यहाँ पर बात ख़त्म कर दी है कि माशाल्लाह फ़लस्तीनियों ने बहुत बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया और इन्होंने जा कर के इसराइल में हमला कर दिया और इसराइल को घुटनों के बल पर ले आए। वहाँ के सेलिब्रिटीज़ को, वहाँ पर आए मशहूर मेहमानों को उठा करके वो फ़लस्तीन लेकर के आए और अब लगता है कि फ़लस्तीन का मसला हल होने वाला है। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि फ़लस्तीन का अचानक से हमला करना क्या था, जो कि दुनिया में बताया नहीं जा रहा और दुनिया भी एक पर्दे का एक रुख देख रही है। वो ये देख रही है कि फ़लस्तीन ने बहुत बड़ी जुर्रत की और आज आपको जम्मू कश्मीर की भी मिसाल फ़लस्तीन के साथ मिला करके दिखाई जाएगी, बताई जाएगी डिटेल के साथ कि किस तरह पहले इंडियन आर्मी जो है वो कश्मीरियों के ऊपर, मतलब कश्मीरी जो है वो इंडियन आर्मी के ऊपर हमला करते हैं। जम्मू कश्मीरी मतलब कुछ लोग इंडियन आर्मी के ऊपर हमला करते हैं और उसमें इंडियन आर्मी के चंद जो है वो अहलकार मारे जाते हैं और उसके बाद होता ये है कि इंडिया पूरे कश्मीर पर चढ़ाई कर देता है और उसकी न्यूज़ पूरी दुनिया नहीं दिखाती, पाकिस्तान समेत। पाकिस्तान के बारे में तो सभी जानते हैं कि पाकिस्तान को एक लिमिट में रखा गया है और पाकिस्तानी मीडिया वहाँ पर जम्मू कश्मीर में जा कर के ये चीज़ें दिखा नहीं सकता और पाकिस्तानी मीडिया भी वैसे खामोश रहा। उसकी सबसे, और ये दुनिया की खामोश तरीन जंग थी जिसके बारे में किसी दूसरे मुल्क को पता तक नहीं चला। उसकी वजह हमारे गैरतमंद पठान हैं। आज की वीडियो में आपको ये सारी डिटेल बताएंगे, मगर हस्ब रवायत आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक करना हरगिज़ ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज़ ना भूलिएगा, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव मालूमाती वीडियो आप तक वक्त से पहुँच सके। नाज़रीन ग्रामी, फ़लस्तीन का अचानक से खामोश हो जाना, फिर उसके बाद उस खामोशी के बाद अचानक से इतना बड़ा हमला कर देना, ये महज इत्तफाक नहीं, ये एक बहुत बड़ी साजिश है। आज की वीडियो में आपको इसलिए साबित करना है कि ये बहुत बड़ी साजिश है कि देखें, सबसे पहले तो आप ये सोचें कि फ़लस्तीन के पास इतने बड़े मतलब के पैमाने पर असलहा कहाँ से आया, और अगर वो असलहा आ भी गया उसके बाद ये जो फ्लाइंग किट्स जो थी इनका इस्तेमाल किया गया है, मतलब कि छोटे छोटे पैराशूट्स और उनके पीछे मोटर्स और इंजन का इस्तेमाल किया गया, वो फ्लाई करके एक साथ सैकड़ों लोग जो है वो फ़लस्तीनी जो है वो इसराइल में उड़ करके जाते हैं और उड़ करके उनकी मेन लोकेशंस के ऊपर मैदानी इलाकों में लैंड करते हैं और वहाँ पर नुकसान होता है, इसमें कोई शक दो राय नहीं है। लेकिन ये चीज़ भी जहन में रखें कि जब पूरी दुनिया में कोई भी बिजनेसमैन कारोबार करता है तो वो अगर लगातार 100 रुपये है तो उसका ख्याल होता है कि इसमें 30% लॉस होना चाहिए। अगर मैं बहुत बड़ा रिस्क ले रहा हूँ तो मेरा 30% जो है वो मैक्सिमम लॉस होना चाहिए। इसमें इसराइल ने भी इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो नुकसान करवाया है वो 10% भी नहीं है, वो 10% भी नुकसान नहीं है पूरे इसराइल का, जिसका जो है वो फ़ायदा इसराइल ने पूरे का पूरा फ़लस्तीन तबाह करके हासिल किया है। अब आपको मुद्दे की बात समझ आ गई होगी कि ये प्री प्लान था, ये हो सकता है, ये 99.9% इस चीज़ की गारंटी ली जा सकती है कि ये इसराइल ने पूरे फ़लस्तीन के ऊपर कब्ज़ा करने की जो है वो बदतरीन साजिश बनाई हो और उसके बाद इसको जवाज़ पेश करके के पूरी उम्मत मुस्लिमा को ये बता करके कि भाई आपके फ़लस्तीनी इतने खामोश नहीं हैं, जंग ख़त्म हो चुकी है भले, मगर ये इन्होंने जंग ख़त्म नहीं की बल्कि इन्होंने जंग का रिएक्शन दिया है और हम पर इतना बड़ा जो है वो इन्होंने हमला किया, जिसका अब हम शदीद जो है वो उसकी मज़म्मत करते हैं, बल्कि शदीद मज़म्मत नहीं करते, शदीद किस्म का रिएक्शन देते हैं। और उसके बाद इन्होंने जो रिएक्शन दिया वो अब ये कहा ये जा रहा है माहिरीन की तरफ से, वहाँ से अमेरिका एक चीज़ को दिखा रहा है कि जी यहाँ पर ये नुकसानात हो रहे हैं। मैं अमेरिका को लेकर के पूरी दुनिया में लोग खुलकर बात नहीं कर सकते, आपको पता है ये सोशल मीडिया भी कंट्रोल है किसी के हाथ में। अगर हम यहाँ पे खुली बात करेंगे तो वो हम पर रिस्ट्रिक्शंस लागू कर दी जाती हैं जो कि नहीं करनी चाहिए। पूरी दुनिया को एक जैसा राइट देना चाहिए।
مگر یہاں پر بولنے کی اجازت نہیں ہے۔ پھر ہوتا یہ ہے کہ پورا اسرائیل جو ہے اپنے تمام تر جتنے بھی وسائل ہیں بروئے کار لا کر کے فلسطین کو تباہ کرنے میں مصروف ہے۔ اور ہوا یہ، پہلے انہوں نے پانی بند کیا۔ پانی سے آپ کو پتہ ہے کہ غذائی قلت جو ہے وہ برداشت کی جا سکتی ہے، لیکن اگر آپ کے جسم میں پانی کی بوند کا قطرہ نہیں ہے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ خالی پیاس سے بندے کی جو ہے، بھوکا بندہ پھر بھی 8-10 دن 15 دن برداشت کر سکتا ہے یا کسی طرح کوئی اور چیز کھا کر کے برداشت کر سکتا ہے، لیکن پیاسا بندہ بہت ہی مشکل سے جو ہے وہ 48 گھنٹے بڑی مشکل سے گزار سکتا ہے اور اس کے بعد وہ نڈھال ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے اسرائیل نے اس کا پانی بند کیا۔ پانی بند کرنے کے ساتھ ہی انہوں نے جتنی ہوائی اتنے بڑے بڑے میزائلز پھینکے، اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر جتنے بھی شہری ہیں وہ ان میں سے کوئی، بلکہ کہہ لیں کہ 10% بھی بچنے کی امید نہیں ہے۔ مگر اس بار اسرائیل نے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس بار اسرائیل نے انسانی جو حقوق ہوتے ہیں اس کا بھی خیال نہیں رکھا۔ جنگ میں جس چیز کا سب سے اہم خیال رکھا جاتا ہے وہ ہوتے ہیں ہسپتال۔ ہسپتالوں میں قطعی طور پر آپ حملہ نہیں کر سکتے۔ یہ پوری دنیا میں جنگ کا رول ہے۔ جنگ کا رول یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ اگر جس طرح کی بھی جنگ ہو جائے، آپ نے بچوں پر، خواتین پر اور ہسپتالوں پر حملہ نہیں کرنا۔ مگر اسرائیل نے اس بار یہ تمام ریکارڈ توڑے ہیں، بچوں کو نشانہ بنایا ہے، اور وہ بچے جو زخمی حالت میں ہسپتالوں میں تھے، خواتین زخمی حالت میں ہسپتالوں پر تھیں، ان ہسپتالوں کو چن چن کر کے نشانہ بنایا گیا ہے، اور فلسطینی جہاں جہاں موجود ہیں ان فلسطینیوں کے ساتھ انسانیت سوز جو ہے وہ سلوک کیا جا رہا ہے۔ آپ کو امید ہے یہ بات سمجھ آ چکی ہوگی کہ یہ پری پلان تھا، اسرائیل نے پری پلان کیا، اور اس کے بعد مسلمانوں کی نظر میں یہ دکھانے کے لیے تاکہ عوام باقی ملکوں کی ریلیکس رہے۔ ابھی ہمارے اگر حکمرانوں کی بات کی جائے تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے حکمرانوں کی طرف سے کسی قسم کا کوئی رد عمل نہیں آیا جس کا ریئیکشن اسرائیل تک پہنچے اور اسرائیل اس چیز کو لے کر کے سیریس ہو جائے اور سوچے کہ اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ اور اگر ٹھیک جموں کشمیر کی بات کی جائے تو وہاں بھی انڈین آرمی نے بالکل سیم طرح کی اسٹریٹجی بنائی تھی، اور سب سے پہلے انہوں نے اپنی ہی آرمی پر حملہ کروایا، اور حملہ کروانے کے بعد انہوں نے یہ جواز پیش کر کے پوری دنیا کو یہ بتایا کہ انہوں نے ہماری پرامن انڈین آرمی کے اوپر حملہ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے خاموش، انہوں نے کوئی بلاسٹ نہیں کی، وہاں پہ کوئی بمباری نہیں کی۔ ان کو پتہ تھا کہ ساتھ ہی جو ہے وہ افغانستان کے مجاہدین کے بارے میں سبھی لوگ جانتے ہیں، اور اس کے بعد پاکستان KPK وہ بھی جموں کشمیر کے بالکل ساتھ تھا، اور باقی مسلمانوں کی بات کی جائے وہ بھی تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں احساس رکھتے ہیں۔ انہوں نے انتہائی خاموشی سے پورے کشمیر میں اپنا مشن جاری کیا اور کشمیر کو کہیں کبھی نہیں چھوڑا۔ اور ہوا یہ ہے، کہا یہ جا رہا ہے، اندر کی خبریں یہ ہیں کہ کشمیر میں نوجوانوں کی نسل کشی کی گئی ہے، نوجوانوں کو ختم کر دیا گیا ہے، تقریباً خواتین کو جو ہے وہ وہاں سے اٹھا کر کے انڈین عام شہریوں کے حوالے کر دیا گیا ہے کہ لوگ گوری چٹی لڑکیوں سے شادی کرو، بیاہ کرو اور اپنی نسلیں پیدا کرو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی کہ دنیا بھر میں یہ جو لابی کام کرتی ہے، خاص کر کے جنگز کو لے کر کے، یہ کس طرح سے اپنے کام کو انجام دیتی ہے، اور اس طرح سب سے پہلے تو انہوں نے اپنا دھیان کھینچنے کے لیے فلسطینیوں کو شو کروایا کہ فلسطینی فل فارم میں، جو فلسطین آج تک اپنے حق کے لیے نہیں لڑ سکا اتنی شدت سے، انہوں نے یکدم سے اتنا بڑا حملہ کر دیا، اور اس کے بعد انہوں نے جب اسرائیل نے اتنا بڑا حملہ کیا تو اب فلسطینی کہیں نظر آ نہیں رہے، اور پوری دنیا میں فلسطینیوں کے ساتھ بھی کوئی نظر نہیں آ رہا، سوائے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹس کے علاوہ کوئی نظر نہیں آ رہا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔